34 लेंथ थी, सॉरी 32 लेंथ थी, तो 4 हमने एक्स्ट्रा ले लिया तो हमारे पास 36 लेंथ आ गई है। अब ये हमारे पास 4 लेयर्स हैं, 1 2 3 एंड 4 लेयर्स है, आप देख सकते हैं। अब हमने इसकी चौड़ाई यानी विड्थ कितनी रखी है, विड्थ हमने रखी है 11.5। जैसे मैंने कहा कि वो टाइट यानी लेगिंग टाइप का था जिससे मैं मेजरमेंट ले रही थी, और मैंने इसको लूज़ रखना है, तो लूज़ का मार्जिन रखने के लिए जितना आप चाहें खुला रख सकते हैं, तो मैंने 11.5 रख लिया है। और इसके अलावा जो है हमने अब क्रॉच का जो है वो निशान लगाएंगे, लेकिन इससे पहले एक बात आपने ज़रूरी समझनी है, वो ज़रूरी समझनी है कि क्रॉच जो है उसके 2 फार्मूले हैं। वो ये कि अगर आप शलवार बना रहे हैं, शलवार के लिए आपका जो आसन है उसका फार्मूला चेंज है, और जो पैंट टाइप आप ट्राउज़र बनाते हैं उसके लिए आपका फार्मूला जो है वो अलग है। इसके फार्मूले के लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको चाहिए होगा कि आप जो आपकी फुल जो हिप की गोलाई है, फुल राउंड में जो गोलाई है उसको आपने डिवाइड करना है। फ़र्ज़ करें हमारे पास यहाँ पे 30 आ रही है, ठीक है, इस नाप के लिए मेरे पास 30 आ रही है, तो 30 को हम डिवाइड करेंगे 3 से, ये शलवार के नाप के लिए, तो 10 3s are 30, तो हमारे पास 10 आ गया, ठीक है, डिवाइड करके फिर उसमें +1 जो है वो हम रखेंगे मार्जिन का, टर्निंग जो मार्जिन होता है सिलाई का वो रखेंगे, तो हमारे पास आसन यानी क्रॉच शलवार के लिए आ गया 11 इंचेस, ठीक है। ये फार्मूला अपने जहन में रखें, किसी का भी आप ट्राउज़र या शलवार सिलाई करें तो ये फार्मूला आप जहन में रखेंगे, छोटे का हो बड़े का हो फार्मूला सेम चलेगा। इसी तरह अब ये हो गया शलवार के लिए हिप गोलाई डिवाइड बाय 3 इज इक्वल टू +1 सिलाई मार्जिन। अब ट्राउज़र के लिए हमने क्या करना है, सेम इसी गोलाई को जो आपके 4 राउंड में गोलाई में हमने नाप ले लिए, जिसका भी आप बनाना चाह रहे हैं उसका जो नाप है यानी हमारे पास 30 ही है। अब मैं अगर इसका ट्राउज़र बनाऊंगी जो फिटेड होता है तो उसका फॉर्मूला है टोटल जो गोलाई है हिप डिवाइड बाय 4, तो हमारे पास क्या आएगा, आई थिंक 7.5 होता है, आप कैलकुलेटर से कर ले, मैंने किया हुआ है 7.5 आता है, उसमें आप +1 करेंगे तो ये हमारे पास क्या आएगा 8.5 इंचेस, ये आएगा ट्राउज़र, फिटेड ट्राउज़र के लिए जो आप बनाते हैं, ठीक है, कैपरी है, टाइट पैंट होता है, तो ये उसके लिए फार्मूला है कि हिप गोलाई जो है डिवाइड बाय 4 +1 सिलाई मार्जिन, और शलवार के लिए जो कि लूज़ होता है तो +2 इज इक्वल टू 13 इंच हमने लेना है। देखें अगर हम 11 पर ही निशान लगाते हैं, गौर से देखें, अवल तो आपने 2 इंच का ये बॉक्स इधर से लगा लेना है, ठीक है। अगर हम इधर 10 पर ही निशान लगाते हैं जो हमने लगाया था, तो ये फिर हमारे पास क्रॉच 8 इंच रह जाएगा जो बहुत कम होगा, ठीक है, 8 या 9 तो ये कम होगा, इसलिए हमने 2 इंचेस का जो है इसमें 8 किया है नेफे का। तो अब हम इधर क्या लेंगे, इधर हम लेंगे जैसे मैंने आपको बताया है, इस पर डबल सिलाई भी कर सकते हैं इसको पक्का करने के लिए, चूँकि लॉन का जो कपड़ा है वो इतना पायदार नहीं होता, और बच्चों के लिए तो मैं सजेस्ट करती हूँ कि डबल ही सिलाई रखें तो बेहतर होगा। ये एक साइड की सिलाई हो गई है, अब हम दूसरी की करेंगे। अभी बस मत करो, एक हो गया, कर देना है फुल राउंड में, ठीक है, इसी तरह बराबर करके फिर मैं आपको बताती हूँ।
دوستو یہ دیکھیں کہ یہ اس کی ہم نے ڈبل سلائی کر لی اور بہت اچھے سے الاسٹک ہمارے پاس ریڈی ہو کر آ گئی ہے۔ اب ہم نے جو اس کے پنچے ہیں اس کو بھی ہم نے جتنا یعنی موڑنا ہے اس حساب سے ہم نے ایک دفعہ تھوڑا سا موڑ لیا 1/2 انچ کے برابر، اور پھر جتنا ہم نے اس کا مارجن رکھنا ہے، جتنا بھی آپ موڑنا چاہتے ہیں آپ کی اپنی چوائس ہے، اس کو اس طرح موڑ کر اس کو پریس کر لیا ہے تاکہ اسٹیچنگ کرنے میں آسانی ہو۔ اسی طرح دونوں پنچوں کا میں نے کر لیا ہے۔ اب اس پر ہم نے جو ہے اگر تو آپ چاہیں تو مشین سے اسٹچ کر لیں، اور لیکن مشین کی اسٹچ میں نہیں کریں، میں ترپائی کروں گی اس پر، اور آپ چاہیں تو اس میں چپ بکرم بھی لگا سکتے ہیں۔ تو اس کی میں ترپائی کر کے پھر اس کی یہ فٹنگ والی سلائی کروں گی اور ہماری سمپل ٹراؤزر بن کر تیار ہو جائے گی۔ ابھی ہم نے اس میں الاسٹک ڈال کے اس کو جو نیفا تھا وہ بند کر دیا ہے۔ اب ہم نے اس کو ایسے تھوڑا کھینچ کر، پہلے تو آپ اس میں ساری چونٹیں جو ہے وہ برابر کر لیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ فل اس کی چونٹیں برابر ہیں، پھر بھی اگر آپ کو کوئی کہیں پہ زیادہ لگتی ہیں تو سارے فل ایریا میں اس کو جو ہے اپنے برابر کر لینا ہے، گولائی میں ساری چونٹس برابر ہوں۔ پھر اب ہم نے جو اس کا نیفا بنایا تھا اس کو ہم نے بند کر دیا ہے، پھر اس کے درمیان میں جو ہے بالکل ہاف میں ہم نے ایسے اسٹچ کرنا ہے، اور ہم نے اسٹچ اپ کریں گے تو ٹانگ کو تھوڑا سا بڑا رکھنا ہے، اور ہم نے کھینچ کر اس کو ایسے اس کے اوپر درمیان میں سلائی کرنی، چاہے تو آپ کارنر پر بھی کر سکتے ہیں، لیکن میں صرف سینٹر میں کروں گی۔ اور ابھی اس کو اسٹچ تو دیکھ سکتے ہیں آپ کہ یہ ہمارا ٹراؤزر جو ہے وہ ریڈی ہو گیا ہے، اور ان سائڈ ہم نے جو ہے ڈبل اس کے اوپر سلائی کر لی ہے تاکہ مضبوط ہو، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل زبردست یہ بنا ہے۔ اس کا جو آسن ہے بالکل ٹراؤزر کی طرح بنا ہے۔ آپ الاسٹک دیکھیں بہت صفائی سے بن چکا ہے، یقیناً آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا، اور کچھ آپ نے سیکھنا ہو تو کائنڈلی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور اپنے کمنٹ سے آگاہ کیجیے گا اپنی قیمتی آراء سے، اور تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔